बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे आप सब। आज हम बना रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त लच्छा पराठा, बहुत ही आसानी के साथ और ज़बरदस्त तरीके से आज हम लच्छा पराठा बना रहे हैं, जो कि आप बनाकर किसी भी टाइम इंजॉय कर सकते हो। आप इसे बच्चों को लंच में भी दे सकते हो और जब आपका दिल चाहे आप इसे बना सकते हो। बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाले लच्छा पराठा की रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो एक प्यारा सा लाइक और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। तो झटपट से बगैर टाइम जाए के बहुत ही ज़बरदस्त लच्छा पराठा की रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जायकेदार लच्छा पराठा बनाने के लिए यहाँ हम ले लेंगे स्पेशल आटा, ले लेंगे 3 मेजरमेंट कप के हिसाब से ले लें, या आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जितना चाहे आटा गूंदना चाहे आप ले सकते हो। इसमें मैं 2 चुटकी डाल दूंगी अजवाइन। 3 कप मैंने ले लिया आटा और एक चाय का चम्मच नमक शामिल करने के बाद 2 से 3 खाने के चम्मच हम इसमें घी शामिल कर देंगे। उसके बाद इसे हम अच्छा सा आटे में मिक्स करेंगे। पहले इसे आटे में अच्छा सा हाथों से इस तरीके से मिक्स करेंगे ताकि जो है घी जो हमने इसमें और नमक वगैरह डाला है अच्छे से मिक्स हो जाए। अच्छे से मिक्स करने के बाद सर्दी है तो नीम गर्म पानी ले लें। नीम गर्म पानी के साथ गूंदें, आटा नरम और मुलायम गूंदेगा। अगर गर्मियां हैं तो आप सिंपल नॉर्मल पानी से भी आटा गूंद सकते हो। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे हम गूंद लेंगे। ज़्यादा पानी एकदम से नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूंदेंगे। अब आप कहेंगे कि आटा गूंदना किसे नहीं आता। जी, आटा गूंदना हर किसी को नहीं आता, क्योंकि कुछ लोग बैरून मुल्क चले जाते हैं तो उन्हें भी नहीं आता, और एकदम से आप घर पे कोई ना हो और आपको भूख लगी हो और रोटी बनानी हो तो आप इस तरीके से आटा गूंद सकते हो। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे अच्छा सा गूंद लेंगे, क्योंकि हमने इसके अंदर घी ऐड किया है। घी ऐड करने की वजह से आटा माशाल्लाह बिल्कुल नरम और मुलायम गूंद कर तैयार होगा। अच्छा सा गूंदने के बाद इसे हम रेस्ट देंगे 20 से 25 मिनट के लिए। उसके बाद हम इसके पेड़े तैयार करेंगे। काउंटर पर पहले थोड़ा सा खुश्क आटा डाल लेंगे ताकि ये काउंटर पर भी ना चिपके और हाथों पर भी ना चिपके। जितने पेड़े बनेंगे इसके पेड़े हम गोल पेड़े तैयार कर लेंगे। पहले हम सारे आटे के पेड़े तैयार करके रख लेंगे। इसके बाद हम इसकी लोई बनाएंगे। इसे हाथों से ही थोड़ा बड़ा करेंगे। तो इसमें माशाल्लाह से तकरीबन 5-6 पराठे तैयार होंगे। तो पेड़े मैं तैयार कर चुकी हूँ। इसके बाद इसकी गोल रोटी बेल लेंगे। बेलन की मदद से गोल रोटी बेल लेंगे। थोड़ी बहुत टेढ़ी मेढ़ी हो तो चलेगा। इसके बाद इस पर लगा देंगे घी। पूरी रोटी पर घी अच्छे से लगा देंगे। पूरी रोटी पर अच्छे से घी लगाने के बाद इस पर थोड़ा सा खुश्क आटा छिड़क देंगे, बिल्कुल थोड़ा सा, तकरीबन आधा चाय का चम्मच। और इसके बाद इसकी हम फोल्डिंग करेंगे। ये देखें, इस तरीके से इसकी फोल्डिंग करें बड़ी एहतियात के साथ और आराम से, बहुत ही आसानी से आप इसकी फोल्डिंग करें। और इसके बाद इसे हल्का हल्का सा इस तरीके से प्रेस करें और इसके ऊपर भी हम घी लगा देंगे। और इसके बाद इसे हम फोल्ड कर देंगे। इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो यहाँ हमारा ज़बरदस्त तरीके से पेड़ा लच्छा पराठे के लिए पेड़ा बिल्कुल रेडी हो चुका है। और इसके बाद इसे हम हल्का सा हाथों से प्रेस करेंगे। और इसके बाद बाकी के पेड़े भी हम इसी तरीके से तैयार करेंगे। एक पेड़ा हमारा बनकर रेडी हो चुका है। इसके बाद हम दूसरी रोटी बेल लेंगे। दूसरी रोटी बेलने के बाद इसे भी जितना बड़ा हो सके हम बेल लेंगे, ताकि पूरे पर हम अच्छे से घी लगा लें। इससे हमारे पराठे क्रिस्पी और लच्छे वाले पराठे तैयार होंगे। पूरी रोटी पर अच्छे से फैला लेंगे घी और इसके बाद थोड़ा सा आटा छिड़केंगे और इसे इस तरीके से भी आप फोल्ड कर सकते हो चौड़ाई में थोड़ा। और इसके बाद इस पर घी लगा देंगे। घी लगाने के बाद इसकी हम फोल्डिंग करेंगे।
اس طریقے سے فولڈنگ کریں گے تو آپ نے دیکھا کتنے خوبصورت طریقے سے پیڑے تیار ہو جائیں گے۔ جو اس کا سرا ہے اس کے اوپر اسے رکھ کر پریس کریں گے تو زبردست پیڑے ہمارے تیار ہو چکا ہے۔ باقی کے پیڑے بھی ہم اسی طریقے سے پہلے تیار کر لیں گے، اس کے بعد ہم روٹی بیل لیں گے۔ پراٹھے کے لیے روٹی بیل لیں گے۔ تو 2 پیڑے یہاں بالکل ریڈی ہو چکے ہیں، باقی کے بھی میں اسی طریقے سے بیل کر تیار کر لوں گی۔ سارے پیڑے اکٹھے تیار کرنے کے بعد تھوڑا تھوڑا خشک آٹا لگاتے ہوئے ہم روٹی بیل لیں گے۔ کاؤنٹر پر پہلے ہم تمام روٹی بیل کر رکھ لیں گے تاکہ ہمیں پکانے میں بالکل بھی ٹائم نہ لگے اور جھٹپٹ سے ہم پراٹھے بنا کر تیار کر لیں۔ تو گول پراٹھے ہم بنا رہے ہیں لچھے والے، یہاں بہت ہی آسانی کے ساتھ آپ اس طریقے سے بنا سکتے ہو۔ تو دیکھیں اتنے پتلے پراٹھے یہاں میں نے رکھے ہیں۔ ساری روٹیاں ہی میں بیل کر پراٹھے کی روٹی ساری بیل کر تیار کر چکی ہوں۔ یہ دیکھیں ساری روٹی بیل کر اگر آپ پہلے سے تیار کر لو گے تو آپ کو پکانے میں آسانی ہوگی اور بہت ہی کم ٹائم لگے گا۔ تو ماشاءاللہ سے یہاں 6 پیڑوں کی روٹی میں بیل کر تیار کر چکی ہوں۔ اس کے بعد ہم چولہا آن کریں گے اور اس کے اوپر توا رکھیں گے۔ چولہا آن کر چکے ہیں اور اس کے اوپر توا رکھ کر اچھے سے گرم کر لیں گے۔ جیسے ہی توا گرم ہوگا تو اس کے بعد ہم روٹی ڈال دیں گے اور جیسے ہی ایک سائڈ سے آپ کو لگے کہ کلر اس کا آنے لگا ہے، خشک ہونے لگی ہے روٹی، تو دونوں سائڈ سے ہم اسے سیک لیں گے۔ پہلے ہلکا ہلکا اسے سیک لیں گے تاکہ جو روٹی ہے روٹی کا کچا پن ختم ہو۔ اس کے بعد ہم اس پر گھی لگائیں گے۔ گھی لگا کر اسے ہم اتنا پکائیں گے کہ اس کا خوبصورت سا ریڈ براؤن کلر آنے لگے، یعنی خستہ اور مزیدار پراٹھے ہمارے تیار ہوں۔ اس کے بعد ہم اتار لیں گے اور باقی کے پراٹھے بھی ہم اسی طریقے سے تیار کریں گے۔ میڈیم ٹو ہائی فلیم پر یہاں ہمارے زبردست لچھا پراٹھا ہو رہے ہیں تیار۔ تو یہاں پر آپ لوگوں کو میری ذرا سی بھی ویڈیو پسند آئے تو ایک پیارا سا لائک کر لیں، چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو اپنی فیملی اور فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہر کوئی بنا سکے زبردست خستہ اور مزیدار لچھا پراٹھا۔ باقی کے پراٹھے بھی ہم اسی طریقے سے تیار کریں گے کیونکہ ہم نے روٹی بیل کر تیار کر لی تھی۔ بہت ہی کم ٹائم میں بن جائیں گے پراٹھے، بہت ہی مزیدار لیئر والے لچھے پراٹھے۔ تو گرما گرم مزیدار صحت اور ذائقے سے بھرپور یہاں ہمارے لچھے پراٹھے بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ کرسپی میں توڑ کر آپ کو دکھاؤں گی کتنے زبردست لیئر والے ہمارے پراٹھے ہوئے ہیں تیار۔ تو آپ بھی بنا سکتے ہو سیم اسی طریقے سے بآسانی زبردست لچھے والے پراٹھے، اور اسپیشل آٹے سے بنائی اس کے پراٹھے بہت ہی خستہ مزیدار اور وائٹ پراٹھے تیار ہوتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو میری آج کی یہ ریسپی کیسی لگی اپنا فیڈ بیک کمنٹس کے ذریعے ضرور دیں۔ چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو پسند آئی ہے تو ایک پیارا سا لائک اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں۔ تو یہ کلپ میں آپ کو دکھا رہی ہوں اپنی ہلدی والی ویڈیو کا، جو کہ آپ میرے چینل پر دیکھ سکتے ہو۔ بہت ہی آسانی کے ساتھ اور اوریجنل طریقے سے ہم نے ہلدی پاؤڈر تیار کیا تھا، تو آپ بھی بنا سکتے ہو۔ آج کل بازار میں ہلدی آئی ہوئی ہے، بنا کر اسے اسٹور کر لیں بہت ہی کم ٹائم میں اور بہت ہی آسانی کے ساتھ۔ ضرور دیکھیے گا، میرے چینل پر آپ کو بہت پسند آئے گی اور آپ بنا کر ضرور اسے اسٹور کر سکتے ہو۔ تو آپ لوگوں کو میری آج کی ریسپی کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور مجھے دیں اجازت، اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ میری ویڈیو کس ملک یا کس شہر سے دیکھ رہے ہو، مجھے دلی خوشی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔